बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम लोग खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, जैसे कि आप जानते हैं कि आज सोमवार है, 27 फरवरी है, और ये वीक बहुत ही अहम तरीन वीक है क्योंकि इसके अंदर जनाब बहुत सी अहम तरीन न्यूज़ हैं जो आपको मिलने वाली हैं। सबसे पहले आपको जनाब न्यूज़ मिलेगी जो कि एजुकेटर के हवाले से होगी। इंशाल्लाह एजुकेटर की एजेंसी इस वीक में कंफर्म हो जाएगी। दूसरे नंबर पे आज की डेट में जो है ये जो पोस्टें मौजूद हैं 26 वाली, ये वाली सारी, ये इंशाल्लाह यहाँ से हटा दी जाएंगी और इस जगह पे इंशाल्लाह ताला दिन 11 बजे तक या 10 बजे तक जो है यहाँ पे लिटरेसी मोबिलाइज़र की स्लिप अपलोड कर दी जाएगी। तो इंशाल्लाह ताला आज हो जाएगी। इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह जो हमारी जो जनाब वाला फ्री सेमिनार है हमारी एकेडमी का, 5 मार्च को इंशाल्लाह रात को 8 बजे जूम ऐप के ऊपर होगा। व्हाट्सएप ग्रुप पर नीचे लिंक मौजूद है, आप इसको ज्वाइन कर लें या 0307760327 पे मैसेज करेंगे, हम आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे। उसके अंदर हम एजुकेटर की आने वाली तमाम पोस्टें, पीपीएससी की आने वाली असिस्टेंट की जॉब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में, एक्साइज इंस्पेक्टर, पंजाब पुलिस, जो भी जॉब्स आएंगी, हम हर चीज़ की एक सेमिनार होगा, हमारा 2.5 महीने का सेशन होगा, तो इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके अलावा ये वीडियो जनाब मैं बना रहा हूँ जो कल मॉनिटर का पेपर हुआ था ये वाला, तो चंद सवाल मेरे पास मौजूद हैं, मैं आपसे शेयर करता हूँ क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है इसके ऊपर कह रहे थे कि सर हमें सवाल बता दें। तो जी जनाब बिल्कुल। पहला सवाल था प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खां असैसिनेटेड इन। तो लियाकत अली खां को जनाब आपको पता है कि 1951 में रावलपिंडी लियाकत बाग जिसे हम कहते हैं रावलपिंडी में असैसिनेट किया गया, शहीद किया गया। इसके बाद एक है जनाब जी जनाब कुछ सवाल जो हैं मेरे ये लिखे हुए हैं, कुछ मैं आपको जो है मेरे मोबाइल में मौजूद हैं, तो मैं इंशाल्लाह ताला आपको जो है लिख के बताता हूँ जितने भी इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। अच्छा जी, एक सवाल था हमारे सामने जनाब, हु वाज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ पंजाब। पंजाब का पहला जो गवर्नर है वो जनाब सर फ्रैंकिस मोडी था। डू नॉट ट्रस्ट ए मैन हु ब्लोज हिज ऑन ट्रम्प। जो अब तो इसका मतलब होता है प्रेज वंथर, वो बंदा जो अपनी तारीफ खुद करे। एक है सवाल, हु वाज द लास्ट वायसराय ऑफ इंडिया। लास्ट वायसराय ज्यादा लॉर्ड माउंटबेटन था। असरार संदीद को सर सैयद अहमद खान ने लिखा। हु इज़ सुहेल वड़ैज। जर्नलिस्ट है अल्फ्रेड बेनेट फ्रेंच, इनका ताल्लुक फ्रांस से है जनाब। इसके बाद है डाटर ऑफ ईस्ट व रिटन बाई। डाटर ऑफ ईस्ट किताब का नाम है बेनिस भुट्टो ने लिखी। तलीम बालगान तलीम बलीगा वाज रिटन बाई मोइन अहमद। दे कॉल थ्योरी वाज प्रपोन्ड बाई SHEID सैचरन एंड सिचवान। डिवाइस टू मेजर मॉइस्चर को मेजर करने के लिए जनाब ये जो नमी होती है इसको हैग्रोमीटर कहते हैं। विच इज़ यूज फॉर मेकिंग प्रेजेंटेशन। MS पावर पॉइंट को कहते हैं। इन MS वर्ड वाट इज़ MS वर्ड। MS वर्ड जो होता है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। वाट इज़ हार्डवेयर, फिजिकल पार्ट ऑफ कंप्यूटर को। GHORI घोरी बीच गहरी नींद सोना। गहरी नींद सोना का मतलब होता है गोरी बीच का मतलब होता है गहरी नींद सोना। इस तरह का सवाल था। पर चांद का मतलब होता है मेहताब। उर्दू में गोल्डन इरा किसका था 19वीं और 18वीं सदी में? तो वो जनाब मोमिन खान गालिब और मोमिन खान मोमिन का था। पाकिस्तान की ऑफिशियल स्पोर्ट जो है वो हॉकी है। ठीक हो गया। सिंध वाज सेपरेटेड फ्राम बम्बई इन 1936। की यूज टू क्लोज टैब इन ब्राउज़र, उसको हम कहते हैं Ctrl+W से आप कर सकते हैं। जितना करीब उतना रकीब, ये एक मुहावरा है। फिजिकल पार्ट ऑफ कंप्यूटर हार्डवेयर। बेस्ट मेथड साइंस मेथड। बेस्ट मेथड टू टीच साइंस प्रैक्टिस मेथड विच इज़ ब्रॉड इज एम। अच्छा जी, पार्लियामेंट, हाईएस्ट पार्लियामेंट ऑफ कंट्री, हाईएस्ट पार्लियामेंट जो है वो चाइना की है। WWW स्टैंड फॉर वर्ल्ड वाइड वेब। अच्छा जी, इसके बाद था
27 نومبر ٹو 5 دسمبر ویٹ پالیسی فسٹ انٹروڈیوس، تو وہ تھی ایجوکیشنل کانسیپٹ جو 1947 میں ہوئی. ویکسین واز ڈسکور، ویکسین کو ڈسکور کیا تھا ایڈورڈ جینر نے، اور اس کے ساتھ ایک اور بندہ بھی تھا. بہرحال آپشن میں یہی ہوگا تو یہی جواب درست ہے. اس کے بعد ہے اینڈ ریگوری از اڈلٹ ایجوکیشن. فائنل ایگزام از اے پارٹ آف سومیٹیو اسیسمنٹ. وینس پلانٹ ڈائریکشن، پرائر پلانٹ نیسسری وچ از کیور میتھڈ. وینس پلانٹ کی جو ڈائریکشن ہوتی ہے وہ ایکچولی ایسٹ ویسٹ ہوتی ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہے وچ فلاسفی سپورٹ مائنڈ ایز دا الٹیمیٹ ریئلٹی، آئیڈیالزم ہوتی ہے. ہو ورکڈ آن لا آف لرننگ، THORND تھارنک ڈائک. کنٹرول گروپ از دا کیٹسٹک آف ایکسپیریمنٹل ریسرچ ہوتا ہے. دا ایفرٹ آف دا ورک مدر. اچھا جی، ایک سوال تھا جناب، کیجول کمپیریٹیو ریسرچ. اچھا جی، ایک سوال فوکس بات کر لیتے ہیں. سینونیم آف ڈکلائن، ڈکلائن کا ڈاؤن فال ہوتا ہے. اچھا جی، اندر نیم آف فل اسٹاپ، فل اسٹاپ کا پیریڈ ہوتا ہے. ہو انوینٹڈ پرنٹڈ پریس، جوہن گوٹنبرگ. تو یہ جناب امپورٹنٹ سوال تھے. اس کے علاوہ یہاں پہ بھی لکھے ہوئے ہیں کہ یہ جو میں نے سوال لکھے ہیں آپ کو یہ بھی وہی موجود ہیں. اور یہ ایک سوال اس میں ہے اشلوکا پوئٹری واز فریڈ بائی، یہ نام لکھا ہوا ہے. اندر نیم آف دا فل اسٹاپ اوکے ہو گیا. اچھا، A-1 از تھیوری فائنڈ دا ویلیو آف A. تو یہ جناب A کی ویلیو معلوم کرنے کے لیے آپ کے پاس جواب کیا آ جائے گا، 1/6 آ جائے گا آئی تھنک. اچھا جی، اس کے بعد اس کے اندر کوئی ایسا سوال موجود نہیں جو میں نے نہ پڑھا ہو. ٹھیک ہے، تو ٹائپس آف ریسلنگ موجود ہے ان دا ورلڈ، یہ سوال نیا موجود ہے، اس کو آپ سرچ کر لیں گے. ہیومیڈیٹی ان دا ایئر، وہ ہیگرومیٹر بتا دیا. جتنے قریب اتنے قریب، یہ ایک محاورہ ہے. ٹھیک ہو گیا. گھوڑے بیچ کے سونا، نیند گہری نیند سونا. چاند کا مترادف تعلیمی بال کا، یہ میں نے سارا بتا دیا آپ کو. اچھا جی، سندھ سیپریٹڈ ہوا 1936 میں. تو یہ جناب سوال تھے امپورٹنٹ جو میرے پاس موجود تھے، چند جو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. تو بہرحال ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جتنے سوال مل جائیں وہ آپ کو شیئر کیے جائیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ چھوٹی سی ہماری کاوش جو ہے اچھی لگی ہوگی. یہ میں نے اسٹوڈنٹ کے ذمہ لگایا تھے جنہوں نے جو ہے وہ لکھے تھے. الحمدللہ ان کا پیپر بہت اچھا ہو گیا. تو جناب تمام لوگ ریڈی رہیں گے، انشاءاللہ ہماری ملاقات جو ہے اگلی ویڈیو کے ساتھ ہوگی. اور 10-11 بجے تک انشاءاللہ تعالیٰ لٹریسی موبلائزر کی سلپ جاری ہو جائے گی. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.